आयरवई न दुनिया से न दौलत से नगर आबाद करने से, न दुनिया से न दौलत से नगर आबाद करने से तसल्ली दिल को मिलती है खुदा को याद करने से। ता खुद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पर ज़िक्र बानी द इंसान ज़लता मुसलमान ज़लता ब इत्मीनान वी। ज़िक्र हदीस के राज़ी उलमा लिखी च द शैतान पर मोर्चा गात के नास्ती च सटम बाद मुसलमान द अल्लाह न गाफिल की चीज़ पे हमला हुकम ज़िक्र वही तरसो पूरी चिद्दत पज़ड़ के द अल्लाह यादाश्ते नु दे पे रातले नशी च द अल्लाह यादाश कई ज़िक्र कई नु दे पे रातले नशी नु च दे नशी रातले नु दे पे मोर्चा के नास्ती हो च कल दे गाफिल कीगी नो आग का वक्त के दे हमला द शैतान पर दगा वक्त के दे इंसान पज़ल बांधी अगर हमला कई ची कल बदे गाफिल की नो कुरान सवई वला तकुम मिनल गाफिलिन। शैतान हमलेता मुकम्मर कवा द शैतान हमलेता हालात मसाजगार कवा द गफलत ज़लम साता बल्कि बेदार ज़लो साता व ज़िक्रुल्लाह सरा चे हर वक्ती स्ता प ज़ड़ की द अल्लाह ज़िक्र व यादाश अगर मौजूदी नु द शैतान द हमलो न बची नु ज़िक्र कुरान वही वला तकुम मिनल गाफिलीन मकी गई तासो दागना चाग गाफिल दी द अल्लाह ना औ गाफिल द अल्लाह न सूख दी। बाज़ उलमा लिखी च द गफलत असबाब से दी द अल्लाह न द गाफिल की दो असबाब से दी च इंसानू गुरी सदा वजना द अल्लाह द ज़िक्र न गाफिल कीगम नो आगवई यो किताब डेर ज़बरदस्त खबर लिखली दा वयौदा हुब्बुद दुनिया हुब्बुद दुनिया द दुनिया मोहब्बत द अल्लाह न द गफलत लुई सबब दे। गोरे यो कसब द दुनिया दे कसब द दुनिया दा द गफलत सबब न गर्जी च सड़े द शरीयत द उसूल लान द कसब कई हलाल रिज़्क़ यो हुब्बुद दुनिया रे हुब्बुद दुनिया च कलराशी नु द पज़ल की मोहब्बत द दुनिया रागे नु प गफलत के बदे मुब्तला की द अल्लाह न मगाफिल की ज़िक्र च दे दागे द पारस सन कई हराम हलाल जायज़ नाजायज़ आर सतला सचाई नु दे द अल्लाह द ज़िक्र ना दे द अल्लाह न गाफिल शा नु ज़िक्र वही हुब्बुद दुनिया द दुनिया मोहब्बत च दे दा द इंसान द गफलत लुई सबब दे और यकीनन दादम च द दुनिया मोहब्बत नहीं द इंसान पज़ल की ज़िक्र वही दो मोहब्बतुन पैया उज़ल के न जमा कीगी दो मोहब्बतुना दा पैया उज़ल के न जमा कीगी यो मोहब्बत रा लगी बल लदिका वर कई ब्या कल च द अल्लाह मोहब्बत राशी नु द दुनिया मोहब्बत व वक़ात दाग दज़लना उजी और कल च द दुनिया मोहब्बत व वक़ात राशी नु द अल्लाह मोहब्बत व वक़ात दाग दज़लना उजी द दुनिया पर मोहब्बत सरा द अल्लाह मोहब्बत ख़त्मीगी और द अल्लाह पर मोहब्बत सरा द दुनिया मोहब्बत ख़त्मी की वही ज़िक्र दो मोहब्बतुना दा पज़ल के न जाएगी नो गफलत पाग वक्त के राजी द इंसान पज़ल बानी च कम वक्त की द इंसान पज़ल बानी द दुनिया मोहब्बत गालिब शा और अल्लाह दे रहम की ज़मंग न खुद ज़िक्र दा मसले ज़ कौरानिम दी च ज़मंग पज़लुनु की हर वक्त द दुनिया मोहब्बत औड़ी राउड़ी औड़ी राउड़ी नो च दगा मोहब्बतुन आवड़ी दागे द वजह न मंगा प गफलत के मुब्तला यू ज़मंग खूब उदकेदल अगोम द अल्लाह द ज़िक्र न बगैरी रापासेदल अगोम द अल्लाह द यादाश न बगैरी द दुनिया रोज़गार पसे तलल
اغام د الله د ذکر نه بغیری د دنیا حالات نسرا واپس کېدل اغام د الله د ذکر او د یاداش نه بغیری بس مسله ورانم د غلطه ده بهرحال نو قرآن وی ولا تکم من الغافلین غافلینو نه مشمار وزان مکیگه د غافلینو نه او بیا علما دا لیکي دویم چې دی نو اغا د غفلت سبب اغا سستی په دین کی ور ټیک ته یو سړی به محبت په دنیا کې نه وي خو سستی به په دین کې وي نو وی په دین کې سستی راتلل دا د غفلت علامه ده منز کې سستی راتلل قرآن کې سستی راتلل د دین کارونو کې سستی راتلل وی دا سستی راتلل دا د غفلت لوی علامه ده چې په دین کې سستی راشي یقینا وګور نو دویم دالی کی چې په دین کې سستی دا د غفلت د پاره لوی علامه ده او دریم لیکي ولا تکم من الغافلین وی د غفلت د الله نه لوی علامه هغه د تکبر کله چې د انسان زړه کې تکبر راغې د الله نه غافل دی نو تکبر سستی په دین کې او محبت د دنیا دا درې سيزونه علما لیکي چې دا د غفلت اسباب دي نو الله وی ولا تکم من الغافلین دا سه مکیگا چې ته ګوره د غفلت والا او نشمار شي چې ستا پړه کې تکبر راغې غافل شوي ستا پړه کې محبت د دنیا راغې غافل شوي ستا کې سستی په دین کې رااله ته غفلت والا شوي الله دې موږ او تاسو د دې غفلت نه بچ او محفوظ ساتي او الله دې زمونږه هر وخت زبان او زړه دا په ذکر الله باندې هغه مصروف لري الله دې زمونږ او تاسو په حال باندې رحم وکړي الله رب العزت دې موږ او تاسو ته توفیق د دې خبره راکړي چې هغه موږ هر وخت د الله ذکر کوون کیو د الله د کتاب ویون کیو او د الله د کتاب سره پیوست ساتون کیو د خپل ځانونو لرا بیمارانو ته دعاو کوي بعضی بیمارانو د دعاګانو درخواستونه کړي الله رب العزت دې ټولو له صحت کامله عاجله ورکړي څومره مسلمانان وفات شوي دي الله دې مغفرت او بخښنه نصیبه کړي الله زموږ په حال باندې رحم وکړي نن یوه بوډۍ عجزه ضعیفه د نندرکو نه هغه په تپوسونو باندې هغه ځان راورساو بیا کارګزاري بیانوله چې دغسې مونږ درس اورو د ډېرې زمانې نه اورو او ډېر د محبت او د مینې او د دعاګانو اظهار یې وکړو الله رب العزت دې د هغې دا زندګي او د کور او د ټول الله دې د دنیا او د آخرت په خوشحالو باندې هغه مالامال وګرځوي وصلی الله